मुझे लग रहा है कि ये आगे चलकर अनमोल पिंकी को भी ये कोई हुकूमती ओहदा मिलेगा और कोई अवार्ड मिलेगा। मुझे लग रहा है जिस तरफ ये सिलसिला जा रहा है। कल शफी जान साहब, बल्कि कल क्या कुछ दिन पहले थे, वो ये बता रहे हैं जी कि हमारे राब्ते हो रहे हैं, पीपल्स पार्टी की काला शख्सियत ने राब्ते किए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं वो लचक का मुजाहरा कर रहा है। अब उसूल की यहाँ पर जब बात हो रही है ना, अल्लामा नासिर अब्बास साहब कह रहे हैं अगर हमारे बानी इमरान खान से मुलाकात करा दी जाए तो हम कायमा कमेटियों में बैठने को तैयार हैं, जाने को तैयार हैं। तो मुझे ये बताइएगा कि सिर्फ मामला ये है कि हमारे बानी से मुलाकात हो जाए तब उसूल एक तरफ हो जाएंगे? अभी ये कहते हैं जी ये जो मैंडेट है, ये जो हुकूमतें हैं, ये जाली हैं। तो उसूल पे कौन सी पार्टी सियासत करे बाशमूल पीटीआई? यही तो दुख है सदफ के असूल पे कोई नहीं खड़ा हुआ। वो जो अंदर है इमरान खान, जो जिसके मौक़िफ़ से आप इख्तलाफ करें या ना इख्तलाफ करें, वो तो जहाँ खड़ा था वहाँ खड़ा है। उसने ना आसिफ अली जरदारी का रास्ता लिया, ना नवाज शरीफ का रास्ता लिया, ना उसने पार्टी को लेट डाउन किया, ना उसने कोई दरमियान की पतली गली ली। पार्टी क्या कर रही है? पार्टी ये जो रॉन्ग नंबर हैं पार्टी में, ब्रूटस हैं, ये जो अंदर घुसाए गए हैं स्क्रिप्टेड लोग, वो और वैसे भी अब क्या कहें कि पार्टी तोड़ दी गई। आधे जो असल वाले थे वो अंडरग्राउंड हो गए, जेलों में हैं, पार्टी छोड़ गए। उसके बाद सलमान अकबर राजा या बैरिस्टर गौर का क्या ताल्लुक़ है इमरान खान से या इमरान खान के नज़रिए से? और अल्लामा नासिर अब्बास साहब का और महमूद खान अचकज़ई का क्या नज़रिया है पार्टी का या इमरान खान की जद्दोजहद का? तो ये तो एक हंगामी चीज़ है। नंबर 2, मिसाल के तौर पे कि अगर आप ले लें कि ये सारा जो अब लॉन्ग मार्च है 27 सितंबर का, मुझे तो लग रहा है कि शायद ये ना हो, इस वजह से ना हो कि मंगल को सुप्रीम कोर्ट में 3 रुकनी बेंच की हेयरिंग है इमरान खान के इलाज और मुलाकात के हवाले से, और मुझे लग रहा है कि वो कोई ऐसा फैसला दे देंगे कि उसके बाद हो सकता है इमरान खान की मुलाकात हो जाए या इलाज के लिए कोई पेशरफ्त हो जाए, तो ये लॉन्ग मार्च रुक जाए। लेकिन ये लॉन्ग मार्च हो क्यों रहा है कि आपने 7 महीने से इस मुल्क के सबसे बड़े सियासतदान और मकबूल तरीन सियासतदान की मुलाकातों पर पाबंदी लगाई हुई है। आपने ना डॉक्टरों को मिलने दे रहे हैं, आप ना फैमिली को मिलने दे रहे हैं, आप ना उसके वकीलों को और ना पार्टी के लोगों को मिलने दे रहे हैं। कोई दुनिया में ऐसा हुआ है कहीं? ये इमरान खान का दौर जिसको सारे ही बुरा कहते हैं, उस दौर में कभी नवाज शरीफ साहब की पर 7 महीने पाबंदी लगी, शहबाज शरीफ पर लगी, आसिफ अली जरदारी पर पाबंदी लगी। तो ये वाकईतन हो भी रहा है कि नहीं, या खाली खुली बातें? भट्टी साहब, सवाल यहाँ पर ये है, वो तो नाराज थी अलीमा साहिबा के, ये तो लेट कर रहे हैं, तो इन्हें तो पहले करनी चाहिए थी, कॉल पहले देनी चाहिए थी। नहीं, अलीमा खान साहिबा को पार्टी वाले अब सुना है कि लूप में ले रहे हैं, लेकिन जाहिर है ये शुरू से ही ऐसा चल रहा है और ऐसे ही होगा। और ये मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई दो राय होगी कि पहले या आगे या पीछे या दाएं। एक वो लोग हैं जो ग्राउंड रियलिटी से हटे हुए हैं, एक वो हैं जो फेस कर रहे हैं। ज़ाहिर है सूबा भी चलाना है सोहेल अफरीदी साहब ने, तल्ख हकीकतें भी हैं, बहुत सारी चीज़ें भी हैं, बहुत सारी चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ भी वो कर रहे हैं, और ये इसके साथ ये भी करना है। तो बात बुनियादी तौर पर यह है कि आप मुल्क को क्यों सियासी अदम इस्तेकाम में धकेलना चाहते हैं? करवा दें मुलाकात। आप तो वो ये गारंटी भी दे रहे हैं कि हम बाहर निकल कर कोई सियासी बात नहीं करेंगे, कोई मीडिया से बात नहीं करेंगे, डॉक्टरों की और उनकी फैमिली से मुलाकात करवा दें, आगे बढ़ाएं मुल्क को। यार ये जो उड़ान पाकिस्तान उड़ान भर रहा था, इसकी तरफ जाएं। और एक बात जो रह गई थी सदफ, वो ज़रूरी है। पहली बात तो ये कि अल्लाह ना करे कभी ये वक्त आए कि मुझे कोई हुकूमत अवार्ड दे और मैं अवार्ड लूँ। दूसरी बात, नवाज शरीफ साहब के समधी होने की वजह से इसहाक डार साहब को अल्हम्दुलिल्लाह निशान इम्तियाज़ मिल चुका। मुझे बताएं कि मोहसिन नकवी साहब की क्या कंट्रीब्यूशन है इसमें? अमनो अमान और क्रिकेट तबाह कर दिया मोहसिन नकवी साहब को, उनको भी निशान इम्तियाज़ मिल गया। आहद चीमा साहब की खिदमात नामालूम है, उनको भी मिल गया। मोहम्मद औरंगजेब साहब ने सवा सत्यानाश कर दिया मईशत का, उनको भी मिल गया। ताहिर अशरफी साहब, ताहिर अशरफी साहब का सुनिए, ताहिर अशरफी साहब का सुनिए क्या कंट्रीब्यूशन है।
عمران خان بھی زندہ باد، شہباز شریف بھی زندہ باد، پرانے بھی زندہ باد، نئے بھی زندہ باد، ان کو بھی مل گیا۔ امیر مقام صاحب کے کیا کنٹریبیوشن ہے، چیئرمین ایف بی آر کا کیا کنٹریبیوشن ہے؟ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ آگے چل کر انمول پنکی کو بھی یہ کوئی حکومتی عہدہ ملے گا اور کوئی ایوارڈ ملے گا، مجھے لگ رہا ہے جس طرح یہ سلسلہ جا رہا ہے۔ عامر الیاس صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، مجھے بتائیں یہ لانگ مارچ کی کیا کہانی ہے؟ یہ لانگ مارچ ہونے بھی جا رہا ہے کہ نہیں؟ بھٹی صاحب کے پاس جو ممکنہ وہ طور پہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ 3 رکنی بینچ یہ فیصلہ دے دے کہ جی ملاقات کروائی جائے، پھر ملاقات ہو جائے، پھر یہ لانگ مارچ ہو ہی نہ۔ آپ کو بھی ایسے ہی لگتا ہے؟ فیصلہ کیا ہوگا تو کسی کو آپ کی ہمت ہے کہ آپ ایک ہی سبق کو بار بار سننے پہ مجبور رہتی ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، چلتا رہے، کیونکہ ایوارڈز کی تو جتنا سوشل میڈیا پہ تھا وہ ہم نے یہاں پہ 2 دفعہ سن لیا، کوئی مسئلہ نہیں۔ اچھا اب آپ آ جائیں کہ جو مارچ ہے یہ بڑی اچھی بات ہو رہی ہے 2 دن سے، جب سے یہ بینچ بن کے سامنے آیا کہ جی 3 رکنی بینچ بڑا غیر جانبدار ہے، تو بہت اچھی بات ہے۔ میں تو پریڈکٹ نہیں کروں گا کہ وہ بینچ کیا فیصلہ کرے گا۔ سپریم کورٹ کا بینچ ہے، وہ آئینی عدالت کو بھیج دے، وہ ضمانت دے دے، وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر دے، تو یہ عمران خان کا رائٹ بنتا ہے۔ 8 مہینے 14 دن ہو گئے، ان کی پارٹی تو یہ کام نہیں کر سکی نا، پتہ نہیں کس طرح اب جا کے مجبور ہو کے کس کے دباؤ پہ جا کے یہ وہاں ملتے ہیں، کبھی رجسٹرار سے، کبھی سیکریٹری سے، اور پھر وہ ڈیٹ لگ گئی۔ اس کے اوپر جو بھی فیصلہ ہوگا وہ جانا چاہیے، عدالتوں کا کام ہے سنیں، یہ ان کی جورسڈکشن ہے، تب بھی انہیں سننا چاہیے، نہیں سننا ہے تو پھر اگلی عدالت کو ریفر کر دیں گے کہ جی سن کے فیصلہ کر لیں، کیونکہ جتنی تعریف ان 3 ججوں کی ہوئی ہے ان کو تو پھنسا دیا ہے کہ وہ جانبدار ہیں، غیر جانبدار ہیں، پارٹی ہیں، نہیں ہیں۔ لیکن لانگ مارچ کرنے والے جو کرا رہے ہیں، جو پھنسا رہے ہیں، جو 20 لاکھ کی بات کر رہے ہیں، پھنس وہ گئے ہیں دعویٰ کر کے کہ کوئی ان کے لیے راستہ بن جائے، کیونکہ یہ لوگ تو چند 100 لوگوں کو جب اکٹھا کرتے ہیں، اور اب ان سے سوال کس نے کیا؟ جنید اکبر نے، کہ جو اربوں روپے کمائے ہیں لوگوں نے، تو وہ پیسے کہاں گئے؟ ضمانتوں کے پیسے کس کے پاس گئے؟ جو لوگ ورکر پکڑے گئے ضمانت کے بعد، ان کے تو کاروبار ہی خراب ہوئے ہیں نا، وہ تو ہر روز اسلام آباد آتے ہیں، کبھی کسی شہر میں جاتے ہیں، ان کا تو کوئی پرسان حال نہیں، نہ وکلا کی ٹیم ان کو اویلیبل ہے، نہ پارٹی اویلیبل ہے، کیونکہ پارٹی والے تو آپس میں لگے ہوئے ہیں اس وقت، وہ کلہاڑے اور کسیاں چلا رہے ہیں، ادالیں چلا رہے ہیں کہ جو اکٹھا ہو سکتا ہے وہ کر لو۔ اور یہ بات میں نہیں کر رہا، یہ ان کی اپنی پارٹی کے لوگ اور ان کے سوشل میڈیا انفلوئنسر کر رہے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھی جائے کہ یہ سب ایک دوسرے پہ الزامات لگا کے جو بات ہو رہی ہے کہ جی یہ تو سب ایک دوسرے کو گندا کر رہے ہیں، لسٹیں بنا لی ہیں ایک دوسرے کو گندا کرنے کی، تو اس بیچارے عمران خان کا کیا قصور ہے جو وہاں بیٹھا ہے، اور اس کو جو اس نے راستہ نہیں اپنایا زرداری صاحب اور نواز شریف والا، اس کو کوئی راستہ دیا ہی نہیں گیا، یہ بھی ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے ساتھ 9 مئی لگا ہوا ہے، اس کو کوئی سہولت کاری نہیں۔ ایک دفعہ آفر ہوئی تھی جب بیرسٹر گوہر نے محسن نقوی سے بات کی تھی، اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ اگر آپ یہ مارچ ملتوی کر دیں تو وہ عمران خان کے لیے کوئی راستہ بنے گا، جو بیگم بشرا نے انکار کر دیا، اپنے لیے بھی مشکل کر دی اور عمران خان صاحب کے لیے بھی کر دی۔ تو یہ پارٹی کے سیاسی لوگ جو بالکل سائیڈ پہ بیٹھ گئے ہوئے ہیں، وکلا بہت اچھے قابل وکلا ہوں گے، لیکن سیاسی طور پہ تو وہ اس قابل نہیں ہے۔ تو ٹیبل پر ہے عامر صاحب؟ میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی بھی آفر ان کے لیے اویلیبل ہے، نہ اس پارٹی کے سسٹم میں ہے۔ آپ ابھی جی ایچ کیو کے باہر، گیریزن کے باہر جو پی ٹی آئی کے ورکر کی آپ نے سن لی، وزیر اطلاعات کی پریس کانفرنس، وزیر داخلہ کی پریس کانفرنس کر لی، جو چیزیں سامنے آئی ہیں، آپ ابھی سمجھتی ہیں کہ ان کے لیے کوئی سہولت کاری موجود ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ اوکے